अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से अपोजिशन और हकूमत के दरमियान ठन गई है। अपोजिशन ने हकूमत के साथ ताउन करने से इनकार कर दिया है। मौलाना फजल रहमान से भी हमारी जो गुज़श्ता रात मुलाकात हुई थी, उसमें मौलाना ने भी इस पर हकूमती जो तजावीज़ आई हैं इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से, या स्पीकर कौमी असम्बली ने फिर एक प्रेस रिलीज़ जारी किया है कि जी कमेटी कायम की गई है हुकूमत की वज़रा की, यानी 5 रुकनी कमेटी कायम की गई है हुकूमत की तरफ से जो अपोजिशन के साथ रब्ता करेगी। लेकिन अपोजिशन ने ताउन करने से इनकार कर दिया है। कौन कौन सी जमातें ताउन करने से इनकारी हैं? पीपल्स पार्टी क्या करना चाह रही है, नून लीग क्या करना चाह रही है, JUI क्या करना चाह रही है, यानी PDM की बाकी जमातें क्या करना चाह रही हैं, हुकूमत क्या चाहती है, और स्पीकर कौमी असम्बली जो कमेटी कायम कर जो उन्होंने की है ये अपोजिशन से राब्तों के हवाले से 5 रुकनी कमेटी और फिर पार्लिमानी कमेटी कायम करना चाह रही हैं। ऑलरेडी एक इंतखाबी इस्लाहात की कमेटी मौजूद होती है पार्लियामेंट में, उसका क्या बना, और ये नई जो कमेटी बनेगी वो कितनी बाख्तियार होगी, इस पर एहतजाज अपोजिशन ने किया है कि भाई, और कमेटी कायम करने का जो तरीक़ा वारदात है वो भी एथिक्स, अखलाकियात, कानून, उसूल के ख़िलाफ़ ही है। वज़ीर आज़म की हिदायत पर ये कमेटी कायम की जा रही है। वज़ीर आज़म हिदायत नहीं कर सकते स्पीकर कौमी असम्बली को, तो स्पीकर कौमी असम्बली और डिप्टी स्पीकर ये ख़ुद जब ये कहें कि वज़ीर आज़म की ये हिदायत हैं, इसीलिए वज़ीर आज़म की हिदायत पर ये किया जा रहा है, तो वज़ीर आज़म पार्लिमान को हिदायत जारी नहीं कर सकते, दरख्वास्त कर सकते हैं। इस मामले पर तफसील में जाऊँ तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, हुकूमत ने एक तो 49 अपनी तजावीज़ तैयार की हैं, 2 आर्डीनेंसेस की भी मंजूरी दी है वफाकी काबीना ने। इलेक्शन कमीशन को बाख्तियार बनाने के लिए जो बताया गया है उसमें कहा गया है कि जी इलेक्शन कमीशन को ये बाख्तियार बनाने के लिए ये 2 आर्डीनेंसेस मंजूर किए गए हैं, और उनमें 49 तजावीज़ तरामीम या तजावीज़ कहें जो भी तजवीज़ की गई हैं। अब क्या तरामीम हैं, क्या तजावीज़ हैं हुकूमत की, ये अपोजिशन को तो हुकूमत ने अभी तक कोई पेश नहीं की। उसूली तौर पर होना ये चाहिए कि तमाम अपोजिशन जमातों के साथ डिस्कस करना चाहिए और न कि हुकूमत अपने तौर पर एक तरफ़ा कोई कार्रवाई करे। अभी स्पीकर कौमी असम्बली ने गुज़श्ता रोज़ बयान जारी कराया है, प्रेस रिलीज़ जारी हुआ है कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट से कि स्पीकर असद कैसर ने एक 5 रुकनी कमेटी कायम की है जिसमें परवेज़ खट्टक, असद उमर, फवाद चौधरी, बाबर अमान और आमिर डोगर जो चीफ़ व्हिप हैं कौमी असम्बली में PTI के, ये 5 मेंबरान हैं। परवेज़ खट्टक की सरबराही में ये कमेटी कायम की गई है और इनको मैंडेट ये दिया गया है कि ये अपोजिशन के साथ, जमातों के साथ राब्ते करें और उनको एतमाद में लें, उनके साथ मुशावरत करें ताकि इंतखाबी इस्लाहात के लिए पार्लिमानी कमेटी कायम की जा सके और इस पर आगे कोई प्रोग्रेस हो सके। तो स्पीकर कौमी असम्बली की इस एफ़र्ट को, इस कोशिश को अपोजिशन ने मुस्तरद कर दिया है। मौलाना फजल रहमान से मेरी पहले तो पीपल्स पार्टी ने भी बाज़ाब्ता बयान जारी किया है। पीपल्स पार्टी ने ज़बरदस्त किस्म के रिज़र्वेशन जो है वो जो शो किए हैं वो बड़े माकूल किस्म के मुझे लग रहे थे। नैयर बुखारी सेक्रेटरी जनरल हैं पीपल्स पार्टी के, उन्होंने जारी किए हैं। मौलाना फजल वो भी मैं आपके साथ बताता हूँ। लेकिन मौलाना फजल रहमान के साथ जो गुज़श्ता रात मुलाकात हुई थी तो मौलाना भी अदम एतमाद का इज़हार कर रहे थे। उन्होंने भी मुस्तरद कर दिया है हुकूमती जो तजावीज़ हैं, जो 49 तजावीज़ हुकूमत कह रही है कि हमने तैयार की हैं इंतखाबी इस्लाहात के लिए। तो मौलाना ये कहते हैं कि हम इनको मुस्तरद करते हैं और क्योंकि हम समझते हैं कि हुकूमत संजीदा नहीं है, हुकूमत अभी अवाम का एतमाद खो चुकी है, हुकूमत को वोट अब पाकिस्तान में मिलना पॉसिबल नहीं नज़र आ रहा, इसलिए हुकूमत नई तजावीज़ और नई तरामीम करके ई वोटिंग का रास्ता खोल के जो बाहर यानी समंदर पार पाकिस्तानीज़ हैं जो दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में पाकिस्तानी बैठे हैं
ان کو ووٹ کا حق دینا چاہ رہی ہے تاکہ اب ان کو بیوقوف بنا سکے. یہ مولانا فضل الرحمان کے یعنی ان کو جھانسا دے سکے حکومت. اب عوام پاکستان کی جو عوام ہے وہ حکومت کے جھانسے میں نہیں آ رہی، حکومت کو سمجھ چکی ہے. حکومت کے بول بچن یا جھانسا جو بھی کہیں اس میں عوام اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہی ریزن ہے کہ 8-9 جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے مسلسل حکومت نے ہارے ہیں، پی ٹی آئی حکومت نے. اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی پی ڈی ایم نے اس حد تک، اس لیول تک پہنچا دیا ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ بھی اس طرح مداخلت اس کی نظر نہیں آ رہی ضمنی انتخابات میں جس طرح پہلے نظر آتی تھی یا پہلے الزامات لگتے تھے. اب اپوزیشن بھی اسی طرح الزامات پہلے کی طرح، ماضی کی طرح نہیں لگا رہی. وہ اس کی ریزن یہی نظر آ رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ تھوڑا سا پیچھے ہٹ گئی ہے حکومت سے. یعنی حکومت کے ساتھ اب، کیونکہ یہ بھی تاثر ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ نے جو حکومت پہ جو آشیرواد تھا وہ آشیرواد کا ہاتھ جو ہے وہ ہٹا دیا ہے. اب اس طرح تعاون نہیں کر رہی شاید. اور ان کی کیونکہ 3 سال کی جو پرفارمنس ہے اس نے اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کیا، مقتدر قوتوں کو، ہمارے جو طاقتور ادارے ہیں ان کو بدنام کیا. اور سارا الزام ان کے سر پہ آ رہا تھا کہ انہوں نے سلیکٹڈ جو ہے وہ اتنا قصوروار نہیں سمجھا جا رہا تھا، سلیکٹرز کو قصوروار سمجھا جا رہا تھا. تو اب وہ اتنے بدنام ہو چکی ہے اسٹیبلشمنٹ، جو اسٹیبلشمنٹ اب تھوڑا سا اس پہ کوشش کر رہی ہے کہ سائیڈ پہ رہے، غیر جانبدار رہے اور پی ٹی آئی حکومت کی مدد نہ کرے. یہ کیونکہ پرفارمنس سے بھی ظاہر نظر آ رہا تھا، اسٹیبلشمنٹ بھی تنگ ہو گئی ہے اپنی بدنامی سے بھی. اور ان کو سمجھ رہی ہے کہ بھائی یہ بالکل واقعی نااہل ہیں شاید، اور شاید کیا یقیناً نااہل ہیں. کوئی پرفارمنس نہیں ہے تو کیا اہلیت ہے یہ؟ تو کسی ایک شعبے میں کوئی بہتری نہیں آئی. جتنے بھی وعدے وعید کیے تھے وہ سارے ان کے خلاف گئے ہیں. تو اب ظاہر ہے مولانا نے یہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ بھی ان کی اب مدد کرنے کے لیے اس طرح تیار نہیں ہے جس طرح ماضی میں انہوں نے ان پہ آشیرواد تھا. اب یہ پاکستان میں عوام کو جھانسا دے دے کہ عوام ان کو سمجھ چکی ہے کہ بھئی مہنگائی کتنی بڑھا دی ہے، روزگار کتنا دیا ہے، بے روزگار کتنے کیے ہیں، گھر کتنے بنا کے دیے ہیں، معیشت کدھر چلی گئی ہے، ڈالر کہاں چلا گیا، روپیہ کہاں چلا گیا. یہ سارے جو ہیں وہ عوام دیکھ رہی ہے. تو اب پاکستان میں موجود عوام ان کے جھانسے میں نہیں آ رہی. اب یہ جو سمندر پار پاکستانیز ہیں ان کو حکومت جھانسا دینے کے چکر میں ہے. ای ووٹنگ اور جو ان کو ووٹ دینے کا حق ہے سمندر پار پاکستانیز کو، وہ بھی اسی لیے ہے کہ باہر سے ہمیں جو 90 لاکھ پاکستانیز ملک سے باہر رہ رہے ہیں، سمندر پار رہ رہے ہیں، تو وہ 90 لاکھ میں سے ظاہر بہت سا اچھا خاصا ووٹ ان کو مل جائے گا تو یہ شاید جیت جائیں گے. یہ اسی لیے ان کو جھانسا دینا چاہ رہے ہیں. مولانا کا یہ کہنا تھا. اور مولانا نے کہا کہ حکومت سنجیدہ بھی نہیں ہے. ہم حکومت کے ساتھ کیوں مذاکرات کریں؟ حکومت ایک تو ہم ان کو جعلی بھی سمجھ رہے ہیں، اسمبلی کو بھی جعلی سمجھ رہے ہیں، تو ہم ان کے ساتھ مذاکرات کیسے کر سکتے ہیں؟ تو مذاکرات کا حکومت کے ساتھ کوئی امکان نہیں ہے. اسی طرح پھر پیپلز پارٹی نے بھی اپنا جاری کیا ہے. نیر بخاری نے پہلا سوال یہ اٹھایا ہے کہ بھئی اسپیکر قومی اسمبلی نے جو بیان جاری کیا ہے، جو کہا ہے کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر پارلیمانی کمیٹی قائم کی جا رہی ہے، تو کیا وزیر اعظم ہدایات کر سکتے ہیں پارلیمان کو؟ وزیر اعظم کون ہوتے ہیں بھائی پارلیمان کو ہدایت کریں؟ وہ درخواست کر سکتے ہیں پارلیمان کو، ہدایات جاری نہیں کر سکتے. لیکن یہ وزیر اعظم صاحب، لیکن اسپیکر صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر یہ جاری کی جا رہی ہے. اس کے لیے 5 رکنی کمیٹی بھی یہ قائم کی ہے جو اپوزیشن کے ساتھ رابطے کرے گی. لیکن ابھی تک اپوزیشن کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہوا باضابطہ طور پر، نہ نون لیگ کے ساتھ، نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ، نہ جے یو آئی کے ساتھ، نہ کسی اور جماعت کے ساتھ. کیونکہ حکومت کا مذاکرات کا کوئی ارادہ ہوتا نہیں ہے. یہ صرف دکھاوا ہوتا ہے کہ جی کمیٹیاں قائم کر رہے ہیں تو مذاکرات کر رہے ہیں. کمیٹیاں جو پہلے قائم ہیں، جو قائمہ کمیٹیز، ان کا حشر جو اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کیا ہے، ان پہ پابندی عائد کر دی تھی کہ ان کے اجلاس نہیں ہوں گے. کفایت شعاری یہ لکھا تھا، تحریری طور پر جاری ہوا تھا قومی اسمبلی سیکریٹریٹ سے کہ اسپیکر نے وزیر اعظم کی کفایت شعاری پالیسی پہ عمل درآمد کرتے ہوئے حکم دیا ہے، فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ قائمہ کمیٹیز جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں قومی اسمبلی کی، ان کے اجلاس نہیں ہوا کریں گے.
बहुत ज़रूरी हुआ, अगर कोई मजबूरी हुई तो वो स्पीकर से उसकी परमिशन ली जाएगी, इजाज़त ली जाएगी, उसके बाद इजलास किया जाएगा। अब मुझे बताएं कौन सा ख़र्चा आता है स्टैंडिंग कमेटीज़ पे। स्टैंडिंग कमेटीज़ में चाय और बिस्किट भी बंद कर दिए थे, इन्होंने बंद कर दिए हुए हैं, अभी भी बंद हैं। तो जब चाय और बिस्किट भी आपने बंद किए हुए हैं तो ख़र्चा कौन सा आता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा होता। स्टैंडिंग कमेटीज़ रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं किसी भी ऐवान की, कौमी असम्बली की या सेनेट की, दोनों की। तो उसमें कानून साजी बिल आते हैं, डिस्कस होते हैं, तमाम जमातों की नुमाइंदगी होती है। उसके बाद फिर वो पूरा उसकी छानबीन करके एक फ़ाइनल ड्राफ्ट तैयार करके कौमी असम्बली में या सेनेट में पेश किया जाता है। उसमें क्योंकि ज़ाहिर ऐवान 342 का ऐवान, एक एक मेंबर उस पे, तो 342 मेंबरान अगर बहस करें एक बिल पे तो ये तो महीनों एक बिल में लग जाएंगे। इसीलिए इन्होंने कमेटीज़ कायम होती हैं। कमेटीज़ में फिर डिस्कस होता है, पहले तमाम जमातों के जो एक्सपर्ट्स हैं वो इस पे डिस्कस करते हैं। फ़र्ज़ करें कोरोना के हवाले से कोई अगर कोई बिल है या तो हेल्थ से मुतल्लिक जो एक्सपर्ट्स हैं उनको शामिल किया जाएगा। जिस भी शुबे के साथ, बहरहाल ज़राअत के हवाले से कोई बिल है या सनत के हवाले से कोई बिल है तो उसके हवाले से जो मुतल्लिका जो एक्सपर्ट्स हैं लोग वो शामिल किए जाते हैं, एक एक मेंबर हर जमात से या दो दो वो मेंबरान की स्ट्रेंथ के हिसाब से, तो उसमें आसानी होती है। तो इन्होंने स्टैंडिंग कमेटीज़ पे पाबंदी आयद कर दी थी। ऑलरेडी एक पार्लिमानी कमेटी कायम है इंतखाबी इस्लाहात की, वो कहाँ चली गई, और अब नई कमेटी कायम कर रहे हैं जी इंतखाबी इस्लाहात के लिए। तो अपोजिशन ने बहरहाल इन पर अदम तावन का फ़ैसला किया है, ऐलान कर दिया है। नैयर बुखारी ने ये भी सवालात उठाए हैं कि हमें बताया जाए कि जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हिदायत पर जो कमेटी कायम की जा रही है पार्लिमानी कमेटी, वो कितनी बाअख्तियार होगी, उसका मैंडेट कितना वसी होगा, क्या कर सकती है, वो पहले हमें ब्रीफ़ किया जाए। और वज़ीर आज़म पे भी एतराज़ किया है पीपल्स पार्टी ने कि वज़ीर आज़म हिदायत नहीं कर सकते, वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं पार्लिमान को। तो स्पीकर के हवाले से भी कहा है कि स्पीकर अपना एतमाद खो चुके हैं, वो जानिबदार हैं, वो अपनी गैर जानिबदारी साबित नहीं कर सके। उन्होंने साबित किया है कि वो जानिबदाराना रवैया अपनाते हैं अपोजिशन के साथ और हुकूमत के साथ, हुकूमत के फैसिलिटेटर समझ रहे हैं अपोजिशन की जमातें स्पीकर असद कैसर को। तो असद कैसर अपना एतमाद खो चुके हैं, पार्लिमान का, अपोजिशन का, वज़ीर आज़म अवाम का, अपोजिशन का एतमाद खो चुके हैं। तो इन वज़रा अपोजिशन का, अवाम का एतमाद खो चुके हैं। तो इनके साथ बैठेगा कौन मुज़ाकरात के लिए? अपोजिशन तो पीपल्स पार्टी ने क्लियर अंदिया दिया है कि भाई हम तावन नहीं करेंगे हुकूमत के साथ इंतखाबी इस्लाहात पर। और मौलाना फजल रहमान ने भी ये मुस्तरद कर दिया है इनकी तजावीज़ को, और मौलाना ने भी अदम तावन का ऐलान कर दिया है या फ़ैसला कर दिया है। तो उसके बाद ज़ाहिर है नून लीग ने बाज़ाब्ता कुछ जारी तो नहीं किया, लेकिन नून लीग भी मौलाना से और अपोजिशन से तो दूर नहीं जाएगी। तो नून लीग तो इनसे भी 2 कदम आगे जाएगी हुकूमत के ख़िलाफ़। तो जब नून लीग तावन नहीं करेगी, पीपल्स पार्टी तावन नहीं करेगी, JUI तावन नहीं करेगी, या PDM की बाकी जो जमातें हैं अपोजिशन की, वो हुकूमत के साथ जब तो बैठने के लिए, तावन करने के लिए तैयार नहीं हैं, तो हुकूमत इंतखाबी इस्लाहात किस तरह करेगी? हाँ, अलबत्ता इलेक्शन कमीशन का ऑप्शन है अपनी जगह पर। मौलाना ने भी ये ऑप्शन दिया था, सबसे पहले मौलाना की ही तजवीज़ थी। उसके बाद PTI ने भी कहा है कि जी काबीना ने भी जो फ़ैसले किए या आर्डीनेंस मंजूर किए कि इलेक्शन कमीशन को बाख्तियार बनाया जाए। लेकिन इस पर भी बहुत सारे सवालात उठ सकते हैं या लोग उठा रहे हैं कि भाई अपनी दाढ़ी पार्लियामेंट जो है वो किसी इदारे के हाथ में न दे। नॉन इलेक्टेड जो इदारे होते हैं, जो अवाम के मुंतखब इदारे नहीं हैं, उनको ये काम नहीं करना चाहिए। ये भी मेरी बहुत सारे लोगों से डिस्कस हुई है, तो उनका ये कहना है कि भाई ये इलेक्शन कमीशन को अख्तियार नहीं देना चाहिए। लेकिन हुकूमत, क्योंकि ऑप्शन कोई नहीं है ना, कि अगर हुकूमत और अपोजिशन आपस में बैठने के लिए तैयार नहीं हैं, हुकूमत
وزیر اعظم اپوزیشن کی شکلیں دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، اپوزیشن کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے، تو وہ مذاکرات کیسے ہوں گے، بیٹھیں گے کیسے، ایک دوسرے کی باتیں ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ فیٹف کا معاملہ تھا یا جو بھی اس طرح کی کوئی قانون سازی آتی ہے تو یہ حکومت الزام پہ یہ لگاتی ہے، اپوزیشن تجاویز دیتی ہے، حکومت کہتی ہے کہ جی یہ این آر او مانگ رہے ہیں، جو تجاویز دے رہے ہیں این آر او مانگ رہے ہیں۔ تو یہ الیکشن کمیشن اور انتخابی اصلاحات کے حوالے سے اپوزیشن اگر ان کو کچھ تجاویز دے گی بھی تو حکومت اس کو این آر او قرار دے کر ریجیکٹ کر دے گی۔ کرونا کے حوالے سے بھی ایک کمیٹی، پارلیمانی کمیٹی اسپیکر نے بنائی تھی، اس میں بھی اپوزیشن کی تجاویز نہیں مانی گئی۔ جب اپوزیشن کی تجاویز ماننے کے لیے حکومت تیار نہیں ہوتی تو اسپیکر پتہ نہیں کون سی سالسی کر رہے ہوتے ہیں، حکومت کو لگ ایسا رہا ہوتا ہے کہ وہ شاید حکومت کو فیسلیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں یا فیس سیونگ کے لیے ایک فارملٹی پوری کر رہے ہوتے ہیں، کہ فارملٹی تو پوری ہوتی ہے لیکن نظر بھی آ رہا ہوتا ہے کہ وہ حکومت کے فیسلیٹیٹر بنے ہوئے ہوتے ہیں اسپیکر اسد کے سر۔ یہ میرا الزام نہیں ہے لیکن یہ نظر آ رہا ہوتا ہے ان کے رویے سے، اپوزیشن کے ساتھ جو ان کا رویہ ہوتا ہے ایوان میں اور یا جو بھی کمیٹیاں شمیٹیوں میں بھی، اس میں بالکل کلیئر نظر آ رہا ہوتا ہے کہ اسپیکر جانبدار ہیں۔ جو اسپیکر وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ہونے والے پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں جا کر شرکت کرے تو وہ جانبدار، اس سے زیادہ کیا کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ وہ جانبدار نہیں ہیں؟ یا جو ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری فلور پر اپنے یعنی چیئر کرتے ہوئے اسپیکر کی کرسی پر بیٹھے ہیں اور وہ کہیں کہ جی مجھے وزیر اعظم نے یہ ہدایات کی ہیں، خود کہا ہے اپنی زبان سے قاسم سوری نے، تو اس کے بعد یہ الزام نہیں کہا جا سکتا کہ ان کو حکومت ڈکٹیشن دیتی ہے، وزیر اعظم ان کو ہدایات جاری کرتے ہیں، ڈکٹیشن دیتے ہیں، اس کے تحت یہ اپنا کام چلا رہے ہوتے ہیں۔ تو اپوزیشن کا اسپیکر پہ بھی اعتماد نہیں ہے، حکومت پہ بھی اعتماد نہیں ہے، اور حکومت کی انتخابی اصلاحات کی جو مجوزہ پارلیمانی کمیٹی ہے یا حکومت کی جو تجاویز ہیں 49، ان کو بھی، ان پر اپوزیشن نے شدید تحفظات کا اظہار کیا ہے اور ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے، پارلیمانی کمیٹی کو بھی اور حکومتی تجاویز کو بھی۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔